बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये वाक़या हिजरत के 10वें साल में पेश आया जब हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुख्तलिफ़ ममालिक के सरबराहान को इस्लाम की दावत देने के लिए नामा मुबारक इरसाल फरमाए। ऐसा ही एक नामा मुबारक नसारा नजरान को भी भेजा गया। इस दावतनामा को देखते हुए उस कौम ने आपस में मशवरा किया और मशवरा करने के बाद अपनी कौम में से काबिल तरीन 14 अफराद को मुंतखब करके मदीना मुनव्वरा भेजा। उनका मकसद ये था कि ये अफराद हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में ठीक तरह से तहकीक करके इतला पहुँचाएँ ताकि उस पर मज़ीद गौर व फ़िक्र किया जा सके। उन अफराद का सरदार अब्दुल मसीह था जिसका लक़ब आतिब था। उसका ताल्लुक़ बनी कंदा से था। ये बड़ा होशियार और दाना आदमी था। इसके साथ एक और दाना आदमी अब्बू अल हारिस अल कमा था जिसका ताल्लुक़ बनी रबिया से था। अब्बू अल हारिस का एक भाई कर्ज़ बिन अल कमा भी उनके साथ ही था। ये भी अक्लमंदों में शुमार किया जाता था। ये तमाम 14 अफराद मदीना मुनव्वरा की तरफ जा रहे थे कि असनाए राह में अब्बू अल हारिस का ऊँट गिर पड़ा। के भाई कर्ज ने जब भाई के ऊँट को गिरते हुए देखा तो कहने लगा, वो शख्स गिरे जो अब्द है। इससे उसकी मुराद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। अब्बू अल हारिस ने अपने भाई की ये बात सुनी तो गुस्से से कहा, तू सर के बल गिर। कर्ज ने हैरान होकर पूछा, ए मेरे भाई, आप ऐसा क्यों कहते हैं? अब्बू अल हारिस ने कहा, खुदा की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सच्चे रसूल हैं। मैं उनके ज़हूर का इंतज़ार करता रहा हूँ। कर्ज कहने लगा, ए भाईजान, आप जब आपकी ये हालत है तो फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कबूल क्यों नहीं करते और उनकी इताअत से आपको कौन सी चीज़ रोकती है? अब्बू अल हारिस ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कबूल करने से कौम की मुखालफत लाजिम आती है। अगर हमने इस चीज़ को कबूल करके उसका ज़हूर कर दिया तो फिर नसारा के नज़दीक हमारा कोई एतबार नहीं रहेगा और नसारा ने जो माल और दौलत हमें दिया है वो हमसे वापस छीन लेंगे। कर्ज ने अपने भाई की ज़बानी ये बातें सुनी तो उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा हुई और उसने अपने ऊँट को तेज़ रफ्तारी से भगाना शुरू कर दिया ताकि जल्द अज जल्द मदीना मुनव्वरा पहुँच सके और हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत से मुशर्रफ हो जाए। चुनाचा जब वो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दस में पहुँचा तो इंतहाई अक़ीदत और मोहब्बत का मुज़ाहरा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान ला कर दौलत इस्लाम से मुशर्रफ हुआ। बाकी लोग जब मदीना मुनव्वरा में पहुंचे तो उन्होंने सोने की अंगूठियां अपनी उंगलियों में पहनी हुई थी। इंतहाई कीमती और रेशमी लिबास ज़ेब तन किया हुआ था और उनके दामन ज़मीन पर घसीटते थे। इस हालत में ये लोग जब मस्जिद नबवी में दाखिल हुए उस वक्त हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। उन लोगों ने सलाम किया मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सलाम का कोई जवाब ना दिया। वो लोग मिंबर की जानिब मुंह करके खड़े हुए और नमाज पढ़ने में मसरूफ़ हो गए। जब उन्होंने नमाज से फ़राग़त हासिल की तो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुए और गुफ्तगू करने की कोशिश की मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी किसी भी बात का जवाब ना दिया। इससे उनको बड़ी हैरानी हुई कि क्या बात है, हमारी किसी भी बात का जवाब नहीं दिया जा रहा। आखिर मायूस होकर वो मस्जिद नबवी से बाहर आ गए। जब ये लोग मस्जिद नबवी से बाहर निकले तो उनको हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नज़र आए। ये लोग उन असहाब को पहले से जानते थे, इसलिए पुरानी नासाई की बिना पर उन लोगों ने पूछा, आपने हमें ख़त लिख कर दावत दी थी, हमने हाज़िर होकर सलाम व गुफ्तगू की मगर कोई जवाब नहीं मिला। हमने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह आपस में बातचीत हो जाए लेकिन हमें सिवाय खामोशी के और कुछ नहीं मिला। अब आप हमें बताएं कि हमारे लिए किस चीज़ में मसलत है, वापस अपने मुल्क में चले जाएं या इधर ठहरें। इस मजलिस में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मौजूद थे। हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से खिताब करते हुए पूछा, ए अली, इस मामले में आपकी क्या राय है? उन्होंने फरमाया कि मेरी राय तो ये है कि सोने की अंगूठियाँ और रेशमी कपड़े अपने आप से अलग कर दे और आम कपड़े पहन लें और फिर हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मजलिस पाक में हाज़िरी दे। उन लोगों ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फरमाने के मुताबिक अमल किया और रेशमी कपड़े और सोने की अंगूठियाँ अपने से दूर कर दी। फिर हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मजलिस पाक में हाज़िर हुए और सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सलाम का जवाब दिया और फिर इरशाद फरमाया, मुझे उस पाक ज़ात की कसम है जिसने मुझे सच्चाई के साथ मखलूक़ात की तरफ भेजा है कि जब ये कौम पहली मर्तबा मेरी मजलिस में आई तो उनके साथ शैतान भी था। उसकी वजह से मैंने उनको जवाब ना दिया और उनके साथ गुफ्तगू नहीं फरमाई। उसके बाद हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके साथ गुफ्तगू फरमाई और उनको इस्लाम कबूल करने की दावत दी मगर उन लोगों ने उस दावत को कबूल ना किया और बहस व तकरार करते रहे। फिर उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में सवाल किया।
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بندے تھے اور اس کے برگزیدہ پیغمبر تھے۔ ان لوگوں میں سے ایک شخص اسقف نے سوال کیا کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا باپ تھا جس سے وہ پیدا ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ اسقف کہنے لگا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیسے فرمایا کہ وہ بندہ اور مخلوق ہے، حالانکہ کوئی بندہ اور مخلوق ایسا نہیں ہے جس کا باپ نہ ہو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے جواب میں فرمایا کہ میں آج اس کا جواب نہیں دیتا، اس شعر میں قیام کرو تاکہ اپنے سوال کا جواب تمہیں ملے۔ دوسرے روز اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں آیات نازل فرمائی جو کہ قرآن پاک میں مذکور ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو طلب کیا اور آیات مبارک ان کو سنائی، مگر انہوں نے تسلیم نہ کیا اور اپنے موقف پر ڈٹے رہے۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ یہ لوگ کسی طرح بھی نہیں مان رہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم تسلیم نہیں کرتے تو پھر آؤ ایک دوسرے کے ساتھ مباہلہ کریں، یعنی ایک دوسرے کے حق میں دعا کریں اور یہ کہیں کہ جھوٹوں پر لعنت ہو۔ ان سب نے یہ بات سن کر کہا کہ ہمیں کچھ مہلت دے تاکہ ہم جا کر اس معاملے میں آپس میں غور و فکر اور مشورہ کریں اور کل آ کر مباہلہ کریں گے۔ چنانچہ وہ گئے اور اپنے سردار عبد المسیح کے ساتھ مشورہ کیا اور اس سے پوچھا کہ اس بارے میں آپ کا کیا مشورہ ہے؟ عبد المسیح نے ان لوگوں کو جواب دیا کہ میں تو اس معاملے میں یہ کہتا ہوں کہ خدا کی قسم تم یقیناً یہ جانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں اور ہمارے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس بارے میں ظاہر اور روشن دلیل لائے ہیں، تم اگر ہرگز مبالغہ نہ کرنا۔ خدا کی قسم جس قوم نے بھی کسی نبی کے ساتھ مبالغہ کیا ہے وہ ہلاک ہوئی، اور اگر تم لوگ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مبالغہ کرو گے تو یقیناً ہلاکت سے نہیں بچو گے۔ جب تم یہ پسند کرتے ہو کہ اپنے دین پر قائم رہو تو پھر اس سے بہتر اور اچھی کوئی چیز نہیں کہ ان کے ساتھ مصالحت کر لو اور جزیہ قبول کرو اور اپنے ملک میں واپس چلے جاؤ۔ جب دوسرے دن کا سورج طلوع ہوا تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رکعت سے مبالغہ کی گاہ سے باہر تشریف لائے۔ آپ وسلم کے ہمراہ حضرت علی، حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل بیت کے ہمراہ مبالغہ کے لیے روانہ ہوئے اور ارشاد فرمایا کہ جب میں دعا کروں تم آمین کہنا۔ نصارہ نجران نے جب یہ منظر دیکھا تو ان پر خوف نے غلبہ کیا، وہ دعا اور آمین کی بات سن کر ڈر گئے، وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ رہے تھے۔ ان میں سے ایک دانا اور عقل مند شخص ابو الحارث آگے بڑھا اور اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا، اے میرے ساتھیوں، یقیناً میں جو مقدس چہرے آج دیکھ رہا ہوں مجھے مکمل یقین ہے کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کریں کہ پہاڑ کو جگہ سے ہٹا دے تو وہ یقیناً ان کے لیے ایسا کرے گا۔ اس لیے میرا مشورہ ہے کہ ان کے ساتھ ہرگز مبالغہ نہ کرنا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے اور روئے زمین پر کوئی نصرانی نہیں بچے گا۔ چنانچہ ان لوگوں کے دلوں پر خوف طاری ہوا اور وہ ڈر گئے اور کہنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ وسلم کے ساتھ مبالغہ نہیں کرتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو پھر اسلام قبول کر لو۔ انہوں نے کہا ہم یہ نہیں کر سکتے۔ آپ نے فرمایا تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ کہنے لگے کہ ہم میں اتنی طاقت و قوت نہیں کہ ہم عربوں کے ساتھ جنگ کر سکے، ہم آپ میں مصالحت کرنا چاہتے ہیں۔ ہم آپ کو ہر سال 2000 اللہ دیں گے اور 1000 غلہ تو ماہ سفر میں دیں گے، جبکہ 1000 اللہ رجب میں دیں گے اور ایک ہر حلہ کی قیمت 40 درہم ہوگی، اور آپ کے قاصد جو ہمارے ملک سے گزریں گے ان کی مہمانداری کریں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ ہمیں اپنے دین پر رہنے دیں اور اپنی حفاظت اور ذمہ داری میں لے لیں اور ہمارے ساتھ جنگ نہ کریں۔ ایک روایت میں یہ آیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ 30 اونٹ، 30 گھوڑے، 30 نیزے اور 30 سرہ دیں گے۔ چنانچہ اس کے بعد مسلمانوں اور نصارہ کے مابین صلح ہو گئی اور صلح نامہ تحریر میں لایا گیا۔ جب صلح نامہ کی کارروائی مکمل ہو گئی تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان میں سے ایک شخص اسقف سے فرمایا تو گویا اپنے گھر میں گیا ہے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ سویا، اور اس کے بعد اپنے اونٹ کے پالان کو تم نے اونٹ کی پشت پر الٹا رکھا ہے۔ چنانچہ اس گفتگو کے بعد جب اسقف اپنے گھر گیا اور سویا، پھر اس کے بعد اٹھا اور بے دھیانی میں اونٹ کے پالان کو اس کی پشت پر الٹا رکھ دیا۔ اچانک ہی اسے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بات یاد آ گئی، اس کا دل ایمان کی روشنی سے منور ہو گیا، اس نے اسی وقت کلمہ شہادت پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ اس مبالغہ والی صورتحال کے بارے میں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مجھے اس اللہ کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر نصارہ نجران مبالغہ کرتے تو ہلاک ہو جاتے اور اللہ تعالیٰ ان کو خنزیروں کی شکل میں تبدیل کر دیتا اور ان کی وادی پر آگ برستی اور تمام اہل نجران اپنی بنیادوں سے اکھڑ جاتے جس طرح کے پرندے درختوں کی ٹہنیوں پر ہلاک ہو جاتے ہیں، اور ایک سال بھی نہ گزرنے پاتا کہ تمام نصارہ ہلاک ہو جاتے۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔